दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी दुनिया के लिए रहमत बनाकर भेजा। किसी भी मुसलमान का उस वक़्त तक ईमान मुकम्मल नहीं होता जब तक वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी जानो माल से ज़्यादा मोहब्बत नहीं करता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसमें खाई, ए हबीब आपकी उम्र की कसम, ये लोग कौमे लूत की तरह अपनी मस्ती में घूम रहे हैं। फिर फरमाया, बेशक जो लोग आपकी बैत करते हैं वो अल्लाह की बैत करते हैं, उनके हाथों पर आपके हाथ की सूरत में अल्लाह का हाथ है। फिर फरमाया, ए ईमान वालो, तुम अपनी आवाज को नबी की आवाज से बुलंद मत करो, हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। उसने हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बना कर भेजा। आज की इस वीडियो में हम ना सिर्फ इस जगह की ज़ियारत करेंगे जहां हलीमा सादिया के साथ हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के दिन गुजरे, वो जगह भी देखेंगे जहां हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना चाक किया गया। फिर फरिश्ते ने आपका दिल निकाल कर उसे जमजम के पानी से धोने के बाद वही उसी जगह पर रख दिया। इसके अलावा वो जगह भी देखेंगे जहां हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन में अपनी रज़ाई बहन शीमा के साथ खेला करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छोटे छोटे कदम उन पहाड़ों के ऊपर लगे होंगे जहां आज भी दिल को सुकून आ जाता है। उस जगह की भी ज़ियारत करेंगे जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियां चराया करते थे। तो मक्का और मदीना की बेशुमार चीजें बदल गई, मगर वादिये बनु साद ताइफ का वो मुकाम है जो 1400 साल गुजरने के बावजूद आज भी उसी तरह मौजूद है। जिस तरह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बचपन के दिन वहां पर गुजारे जब मक्का में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, तो मक्का में सबसे ज्यादा खुशी आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब को हुई। आपने भागकर पोते को सीने से लगाया, आपकी पेशानी चूमी और हरमे काबा में ले गए। हजरत आमना ने 7 रोज हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया। अबू लहब की लौंडी सोबिया आपकी देखभाल करने लगी। मक्का उस वक्त तिजारती शहर था। उस वक्त इस जगह कई अरबी जुबानों की मिलावट थी। अरब उस वक्त अरबी जुबान पर फख्र करते थे, इसलिए वो अपने बच्चों को पहाड़ों में रहने वाले कबाइल के पास भेज देते जहां वो खालिस जुबान और अच्छी आबो हवा में रहते। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनु साद कबीले की दाई हलीमा सादिया लेकर गई। ये कबीला मक्का से 170 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ था। ये कबीला अरबी जुबान बोलने में सबसे ज्यादा महारत रखता था। यही वजह है हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अरबी जुबान पर फख्र करते थे। आप फरमाते थे, मैं तुम में से सबसे ज्यादा अरबी दान हूँ, मैं क्रैशी हूँ, जबकि मैंने अपना बचपन साद बिन बकर के साथ गुजारा। दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब 2 साल हलीमा सादिया का दूध पिया तो वो भी आपको मक्का में छोड़ने के लिए लाई। उस वक़्त मक्का में ताउन की बीमारी फैल चुकी थी, इसलिए हजरत आमना ने कहा, मक्का में ताउन का खतरा है, लिहाजा आप मोहम्मद को अपने साथ ले जाएं। इस तरह आप 5 साल तक बनु साद बिन बकर के कबीले में रहे। हजरत हलीमा की बेटी शीमा आपसे बहुत ज्यादा प्यार करती, आपको गोद में खिलाया करती। एक बार हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी बात पर मचलकर शीमा को इस जोर से काटा कि उसके कंधे पर निशान बन गया, जो उसके खानदान में नस्ल दर नस्ल चलता रहा। दोस्तों, गज़वा-ए हनैन में जब अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को बनु हवाज़न के खिलाफ कामयाबी अता फरमाई, बनु साद भी उस कबीले की शाख थी, लिहाजा बनु साद के कबीले के मर्दों और औरतों को कैदी बना लिया गया। इन कैदियों में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन शीमा भी शामिल थी, जो बचपन में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोरियां सुनाया करती। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की इतला दी गई कि कोई औरत अपने आप को आपकी बहन कहती है, आपने हुक्म दिया, उसके कंधे पर दांत के काटने के निशान देखो।
نشان کی موجودگی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو طلب کیا۔ آپ نے صحابہ اکرام کو حکم دیا انہیں بڑی عزت کے ساتھ ان کے قبیلے میں چھوڑ کر آؤ۔ شیما سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن سلوک دیکھ کر بنو سعد کے کچھ لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہوئے، عرض کرنے لگے حضور جنگی قیدیوں میں وہ بھی ہیں جو آپ کے ساتھ کھیلا کرتی تھی، آپ کی بہت سی پھوپھیاں بھی ہیں جو آپ کی خدمت کیا کرتی تھی، ان کے عزیز و اقارب بھی قیدیوں میں شامل ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر کرم فرمایا، پھر کہنے لگے میں نے اپنا اور عبد المطلب کا حصہ چھوڑ دیا۔ انصار کہنے لگے ہم نے اپنا حصہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے چھوڑ دیا۔ پھر جس نے بھی سنا اس نے اپنے حصے کے قیدی چھوڑ دیے۔ اس طرح اس دن 6000 قیدی بغیر کسی تاوان کے چھوڑے گئے، جبکہ سب لوگوں کا مال و اسباب واپس کر دیا گیا جس کی مالیت کروڑوں درہم تھی۔ حلیمہ سعدیہ کا بیٹا عبداللہ اور شیما حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مسلمان ہو گئے۔ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر ساری زندگی ان کا احترام کرتے رہے۔ ایک دفعہ حلیمہ سعدیہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دیکھتے ہی میری ماں کہتے ہوئے کھڑے ہو گئے، پھر اپنی چادر بچھائی، اس پر حلیمہ سعدیہ کو بٹھایا۔ فتح مکہ کے موقع پر حضرت حلیمہ سعدیہ کی بہن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی۔ جب آپ کو حلیمہ کی وفات کے بارے میں بتایا گیا تو آپ کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو گئے۔ وہ واپس جانے لگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں 200 درہم نئے کپڑے سواری کے لیے اونٹ عطا فرمایا۔ دوستو یہ وہی جگہ ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چلنا سیکھا، جہاں آپ کے چھوٹے چھوٹے قدم مبارک لگے۔ آج بھی اس جگہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہک دل کو سکون دیتی ہے۔ اس جگہ سے محبت کرنے والے تمام لوگ کمنٹ باکس میں السلام علیکم یا رسول اللہ ضرور لکھ دیں، شکریہ۔ یہ وہی مقام ہے جہاں آپ بکریاں چرایا کرتے تھے۔ اللہ کی شان دیکھو، اللہ نے ہر نبی سے بکریاں چرائی، جبکہ ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بکریاں چرایا کرتے تھے تو بادل آپ پر سایہ کر دیتے۔ یہ وہی مقام ہے جہاں بادلوں نے آپ پر سایہ کیا۔ اسی جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب 5 سال کے قریب ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رضائی بہن بھائیوں کے ساتھ گھر کے قریب ہی ایک جگہ پر کھیل رہے تھے کہ اچانک جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے۔ انہوں نے آپ کو لٹایا، سینہ چاک کر کے دل کو باہر نکال لیا، اسے سونے کے تشت میں آب زمزم سے دھویا اور پھر دوبارہ اسی مقام پر رکھ کر سینے کو بند کر دیا۔ جب بہن بھائیوں نے یہ منظر دیکھا تو وہ چلاتے ہوئے گھر پہنچے، ماں کو بتانے لگے کہ محمد کو نعوذ باللہ کسی نے قتل کر دیا۔ ماں سعدیہ اور ان کے شوہر دوڑتے ہوئے وہاں پہنچے تو انہوں نے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح سلامت بیٹھے ہیں، جبکہ آپ کا رنگ اترا ہوا ہے۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ کھیل رہے تھے، 2 یہودی راہبوں کا اس جگہ سے گزر ہوا۔ انہوں نے جب پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو حلیمہ سعدیہ سے پوچھنے لگے یہ بچہ یتیم ہے۔ حلیمہ سعدیہ کو ان پر شک ہوا تو وہ جلدی سے بولی میں اس بچے کی ماں ہوں، جبکہ وہ سامنے اس کا والد ہے۔ راہب بولا اگر یہ بچہ یتیم ہوتا تو ہم اسے ختم کر دیتے۔ طائف کے قریب اس علاقے کو شہادہ کہا جاتا ہے۔ یہ علاقہ مکہ سے 170 کلومیٹر جبکہ طائف سے 70 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے۔ دوستو یہ بنو سعد کی وادی ہے۔ اس جگہ پر حضرت حلیمہ سعدیہ کا گھر ہوا کرتا تھا۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریاں چرائی۔ اس جگہ ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک لگے۔ دوستو یہ وہ جگہ ہے جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو چاک کر کے آپ کے دل کو دھویا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل اس وجہ سے دھویا گیا تاکہ وہ دنیا کی خواہشات سے پاک ہو جائے۔
یہی وجہ ہے شیطان آپ کے پاس سے بھی نہیں گزرا۔ قرآن پاک میں بھی آپ کو پاک دل والا کہا گیا۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں بنو سعد کی قبریں ہیں، آج بھی اس جگہ تدفین کی جاتی ہے۔